आग लग गई, सब भागने लगे। जर्रा बराबर एहसास हुआ उसे नहीं ना। एक नौजवान जा रहा है तिजारत के लिए। कहां जा रहा भाई? तिजारत के लिए जाते हैं ना आप, दिल्ली, मुंबई, हरियाणा, पंजाब, आगरा, तिजारत के लिए जा रहा है। बीवी हामिला है, हामिला, समझते हैं आप? बीवी के पेट में बच्चा है। तवज्जो, शोहर कहां जा रहा है? कहां? तिजारत के लिए। और बीवी के पेट में क्या है? बच्चा है। उसके घर में कोई भी नहीं था, वो खाली औरत और उसका शोहर। बीवी कहने लगी, मेरे शोहर मुझे छोड़कर जा रहे हो, मेरे पेट में बच्चा है, इसको किसके हवाले छोड़कर जा रहे हो? शोहर ने कहा, बीवी तेरे पेट के बच्चे को खुदा के हवाले छोड़कर जा रहा। आप जब घर से निकले तो ये क्यों नहीं सोचे आज मेरे घर की हिफाजत मेरा रब फरमाएगा, क्योंकि तुम्हारे घर में जो सोते हैं उसे नींद आती है, मेरा रब वो है जो कभी नींद नहीं आती। बराबर है कि नहीं? बात समझ में आ रही है? बात आगे कर दें। सुभान अल्लाह। तवज्जो चाहूंगा, थोड़ा आगे आ जाएं। बड़ी नुक्ते की बात सुने। शोहर ने कहा, बीवी तेरी पेट के अंदर जो बच्चा है मैं इसे खुदा के हवाले छोड़ रहा हूं। किताब है मेरे पास, बड़ी अच्छी निजामत हो रही थी। क्या करें, वक्त नहीं था, नहीं तो मैं ऐसा नहीं, मैं बखुदा आज तक कभी किसी का दिल नहीं तोड़ा, क्योंकि मेरे मुस्तफा जाने रहमत ने कभी किसी का दिल नहीं तोड़ा है। तोड़ने वाले काम हम नहीं करते। मैंने या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकुनू मास्सादिकीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। मैंने तकरीर का उन्वान ये रखा, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो। आप डरते हैं? नहीं डरते। अगर आप डरते तो खुदा की कसम एक वक्त की नमाज कज़ा नहीं होती। आप डरते तो झूठ नहीं बोलते, आप डरते तो गीबत नहीं करते, आप डरते तो सूद नहीं खाते, आप डरते तो बेहयाई नहीं करते, आप डरते तो आप मक्कारी नहीं करते, आप डरते तो आप गलत काम नहीं करते, आप अगर डरते तो निगाह उठती तो गुंबद खादा में पड़ा करती और तो आमरा चला के बैठा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत अल्लामा मौलाना हसन मंजर साहब किबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बीवी डरती है शोहर से, हाथ में डंडा है तो डरती है, लेकिन ये नहीं डरती अरे मेरा शोहर घर से जाता है तो मेरे शोहर मुझे नहीं देख सकता। लेकिन जो रात 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है, तन्हाई में ही रहती हो तो खुदा देख रहा है, और वो जो इज्तिमाई तौर पर रहती हो तो भी खुदा देख रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। होना चाहिए कि नहीं? हाथ उठा के कहें या रसूल अल्लाह। चाचा उठाइए, देख रहा हूं मैं, उठाएं या रसूल अल्लाह। हुजूर आप लोग भी उठा सकते हैं या रसूल अल्लाह। बड़ी नुक्ते की बात है, हम दिल तोड़ने में बहुत आगे। अल्लाह वाले किसी का दिल नहीं तोड़ते। क्या करते? किसी का दिल नहीं तोड़ते, हम तोड़ने के काम करते हैं। बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर का नाम सुना है आपने? हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में लोग तोहफे तहाई पेश किए। होता है ना, बुजुर्गों की बारगाह में लोग तोहफे नजराना पेश करते हैं। पेश किया, एक मुरीद ने कहा, हुजूर बहुत सारे तोहफे और तहाइफ आए हैं। हजरत ने फरमाया, बेटा खोलो। तोहफे को खोला, उसके अंदर अमामा निकला। दूसरा गिफ्ट को खोला, पगड़ी नजर आई। तीसरा गिफ्ट को खोला, जुब्बा निकला। चौथी जो है गिफ्ट को खोला, उसके अंदर से जो है असा मिला, मुसल्ला मिला, उसके साथ सारी चीजें निकलने लगी। जब आखिरी तोहफे को खोला, उसमें कैंची निकली। क्या निकली? जल्दी बोलिए ना भाई। कैंची निकली। हजरत फलाना मुरीद बालो खुदा के रहने वाले हैं, उन्होंने आपको कैंची गिफ्ट में दिया है। हजरत ने फरमाया उसे बुला के लाओ। बुलाया, हजरत ने फरमाया, बेटा लोग तोहफे में अमामा देते हैं, जुब्बा देते हैं, पगड़ी देते हैं, मुसल्ला देते हैं, तस्बीह देते हैं, तुमने कैंची क्यों दी? उसने कहा, हुजूर अगर कभी मूंछ बढ़ जाए तो कैंची काटने के काम करती है, दाढ़ी एक मुश्त से ज्यादा हो जाए कैंची काटने के काम करती है, कुर्ते का धागा निकल जाए कैंची काटने के काम करती है, रस्सी बढ़ जाए कैंची काटने के काम करती है, इसलिए मैंने कैंची दी है। हजरत ने फरमाया, बेटा देना ही था तो सुई और धागा देता। जोर से बोलो ना, देना ही था तो सुई और धागा देता। हुजूर क्या मतलब? कहा, अल्लाह वाले काटने के काम नहीं करते हैं, टूटे हुए दिलों को सीने के काम करते हैं। उसे जोड़
करते, सुभान अल्लाह, क्या कहना, बहुत खूब। नाम उसका बाकी रहता है। कयामत की सुबह तक ऐसे लोग जिंदा रहते हैं, ना आपका नाम रहने वाला है ना मेरा नाम रहने वाला है। हम सिर्फ पेट के पुजारी हो गए। बात जहां निकली थी वहीं आ रही है। क्या कहा? मेरे शोहर, ये जो मेरे पेट का बच्चा है, इसे किसके हवाले छोड़कर जा रहे हो? असरार भाई, किसके हवाले छोड़कर जा रहे हो? उसकी जबान से निकल गई। सुनिए मेरे चचा, इधर, किसके हवाले? रब के हवाले। किसके हवाले? रब के हवाले, मेरे खालिक के हवाले, मेरे मालिक के हवाले, खालिक कायनात के हवाले। बीवी, तेरे पेट के बच्चे को मैं खुदा के हवाले छोड़कर जा रहा। चला गया। जाने के बाद 6 महीने के बाद लौटा। कितने महीने के बाद? 6 महीने के बाद। किताब है मेरे पास। 6 महीने के बाद लौटा। जब 6 महीने के बाद लौटा ना, आज लोग कहते हैं ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, वैसा कर लेते हैं, हम ये करते हैं। अरे भाई, क्यों झूठ बोलते हो? कुरान मेरा फरमाता है, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह, और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता तब तक कि मेरा खुदा ना चाहे। रब ने तौफीक बख्शी कि आप बैठे हैं, आप मुबारकबाद के काबिल हैं। रात के 12 बजे के बाद कोई नबी की मोहब्बत में बैठे, वो भी जमीन पर। लोगों को कुर्सी मिलती है, लोग नहीं बैठते। सोफा मिलता है, लोग नहीं बैठते। जो है नजराना मिलता है, लोग नहीं बैठते। लेकिन अगर तुम्हें नबी से मोहब्बत नहीं होती तो आज रात के 12:30 बजे आप जमीन पर बैठे हैं। मेरी मोहब्बत में नहीं, इस गांव के लोगों की मोहब्बत में नहीं, बल्कि जिस नबी के सदके में आपको ईमान मिला है, जिस नबी के सदके में क़यामत के मैदान में आपको जन्नत मिलने वाली है, उस नबी के मोहब्बत में बैठे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये नबी की मोहब्बत है, ये नबी का इश्क है, नबी की अकीदत है। हजरात मुहतरम, मैं बड़ी तेजी के साथ गुफ्तगू लेके जा रहा हूँ। वजह यह है कि ऐ रज़ा, हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। मेरे शोहर, मेरे पेट में जो बच्चा है, आप जब भी जलसा सुनने आए तो घर से निकलने के वक्त कह दें, ऐ मौला, आज मेरे घर की मुहाफिज आप हैं। सुभान अल्लाह। मौला, मैं घर से जा रहा हूं या जा रही हूं, मेरे घर की हिफाजत की जिम्मेदारी तेरी है। खुदा की कसम कह के आओ तो फिर क्या मिलता है? उस शोहर ने कहा, बीवी, तेरे पेट में जो बच्चा है इसे मैं खुदा के हवाले छोड़कर जा रहा हूं। चला गया। 6 महीने के बाद लौटा। घर में कोई नहीं था, एक बीवी थी, एक शोहर। तिजारत के लिए गया था। आया, आने के बाद देखा घर में ताला लगा है। पड़ोसियों से पूछा, मेरे घर में ताला, मेरी बीवी कहां गई है? इसकी मां इंतकाल कर गई है, इसका दुनिया में भाई नहीं है, कहां गई है? लोगों की आंखों में आंसू थे। कहने लगे, नौजवान, तू तिजारत के लिए गया था, 5 महीना के बाद, आज से 1 माह पहले तेरी बीवी का इंतकाल हो गया। तेरी बीवी दुनिया से चली गई। हमसे जैसा हुआ, हमने कफन दफन का इंतजाम किया, नमाज जनाजा पढ़ी और हमने मनो मिट्टी के अंदर तेरी बीवी को दफना दिया। जब कोई भी शोहर इस बात को सुनेगा तो उसकी आंखों से आंसू निकलेंगे, दिल फटा जाएगा, बेतहाशा रोने लगे। लोगों से पूछा, लोगों जरा ये बता दो, मेरी बीवी की कब्र कौन सी है? लोग हाथ पकड़ के ले गए, ये तेरी बीवी की कब्र है। शोहर को बीवी से बड़ी मोहब्बत होती है, होना भी चाहिए। आज के माँ बाप उल्टा समझते हैं। उल्टा कैसे? उल्टा ऐसे समझते हैं, अगर एक प्लेट में बीवी और शोहर खाने बैठ जाए तो माँ कहती है, मेरा बेटा बीवी का गुलाम बन गया। अरे ना, तेरा बेटा तेरे जो है बीवी का गुलाम नहीं बना है, बल्कि तेरा बेटा मुस्तफा की सुन्नत बहुत खूब सुन्नतों को अदा कर रहा है मेरी। लेकिन होता क्या है, हम लोग कम पढ़े लिखे, नहीं समझने वाले, कभी किताब तो खोलते ही नहीं, खुलते कभी नहीं। और जो मौलाना तकरीर करे, जो उलमा आपके गांव के हो, उनको कोई भाव देता ही नहीं, तो आपको क्या मिलेगा? कुछ भी हाथ नहीं आने वाला। पहुंचा, ये तेरी बीवी की कब्र है। कब्र के पास जाकर बैठ गया और बैठकर रोने लगे। रोते रोते आंख बंद हो गई, सिसकियां बन गई। जब आंख बंद हुई तो उसके कानों में एक रोने की आवाज आई। क्या किस चीज की आवाज आई? रोने की आवाज आई। और बच्चे की रोने की आवाज अलग होती है, जवानों की रोने की आवाज बराबर है। तो उनके कानों में बच्चे की रोने की आवाज आई।
आंख खोल कर देखा, पूरे कब्रिस्तान पर नजरें फेरा, कोई बच्चा नहीं था, कोई आदमी नहीं था, लेकिन आवाज कानों में टकरा रही थी। परेशान हुआ, ये आवाज तो आ रही है लेकिन आवाज देने वाला नजर नहीं आता। ये कौन है जो रो रहा है? अल्लाह अकबर। निकल कर गांव में पहुंचे, इमाम साहब से कहा, इमाम साहब मैं कब्रिस्तान में बीवी की कब्र के पास बैठकर रो रहा था, दरूद पाक पढ़ रहा था, वहां एक बच्चे की रोने की आवाज आ रही थी। इमाम साहब ने कहा, ये अपने बच्चे और बीवी से बहुत प्यार करता था, इसलिए इसको धोखा हुआ है। उसने कहा, रो रो कर कहा, नहीं हुजूर, मुझे धोखा नहीं हुआ, मैंने अपने कानों से सुना है। हजरत ने फरमाया, चलो चलते हैं। कब्रिस्तान के करीब गए, उस कब्र के पास बैठे तो क्या देखा, थोड़ी देर के बाद उसी कब्र से बच्चे की रोने की आवाज आई। अल्लाह अकबर। लोगों ने मशवरा किया, ये बच्चे की रोने की आवाज तो आ रही है, लेकिन किसी कब्रिस्तान की किसी गोशे में नहीं है, हम जहां बैठे हैं वहीं से रोने की आवाज आ रही है। क्या किया जाए? कब्रें खोदी जाए। जब कब्रें खोदी गई ना, तो क्या देखा, कब्र के अंदर माँ की लाश एक तरफ पड़ी है, बच्चा जिंदा है और रो रहा है। बच्चा जिंदा है, रो रहा है। जब बच्चा जिंदा है, रो रहा है, लोगों ने बच्चे को उठाया और हाथ उठाकर कहा, मौला मेरी बीवी मर गई, मेरा बच्चा कब्र के अंदर जिंदा है। मेरे रब ने हातिफे गैबी से आवाज दी, मेरे बंदे तूने ये कहा था, इस बच्चे को खुदा के हवाले मैं छोड़ कर जा रहा हूँ। जो मेरा खुदा तो वो है जो माँ के इतनी सी पेट में जब बच्चे को जिंदा रख सकता है, तो कब्र इतनी बड़ी है, उसमें बच्चे को जिंदा क्या कहना है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आओ जल्दी में तो अपने घर को खुदा की हिफाजत में छोड़। मेरा खुदा मुहाफिज है, मेरे घर की हिफाजत करने वाला मेरा रब है, मेरी जिंदगी देने वाला मेरा रब है। मेरे भाई, थोड़ी देर के लिए आप बैठे रहे, मैं आपको बताना चाहता हूँ। हजरत ने कल कहा था मदरसा गरीब नवाज, गरीब नवाज की जिंदगी पढ़ें। तकरीर का उन्वान बहुत लंबा बोला गया था, लेकिन वक्त मेरे पास नहीं। मेरे गरीब नवाज की सीरत देखें। एक आदमी अगर आकर आपसे कह दे या मुझसे कह दे कि मैं आपसे मुनाजरा करना चाहता हूँ, आपसे बहस करना चाहता हूं, कैसा किरदार होगा? आज रोजाना तकरीरें हमारी होती है, बातें हमारी होती है, गुफ्तगू हमारी होती है, हजारों के तादाद में लोग बैठे रहते हैं, लेकिन हमारी बातों का असर किसी पर नहीं होता। लेकिन गरीब नवाज भी तो किसी बाप का बेटा, गरीब नवाज भी तो किसी माँ का लाल था। कैसा किरदार मेरे गरीब नवाज का था। 90 लाख काफिरों ने कलमा पढ़कर मुसलमान, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 90 लाख काफिरों, 90 लाख काफिर को कलमा पढ़ाकर मुसलमान बनाया। कैसा किरदार होगा? मैं ये समझाना चाहता हूँ। मेरे गरीब नवाज बैठे हैं दरख्त के नीचे। पृथ्वीराज चौहान ने कहा, इस गरीब नवाज को, इस मुसलमान के बाबा को कैसे भगाया जाए, इसको कैसे निकाला जाए, इसे कैसे यहां से दूर किया जाए। एक पंडित को बहुत नाज था उसकी जबान पर, बहुत गुरूर था उसे अपनी संस्कृत बोलने पर। उसने कहा, ये बाबा को 2 बातों पे मैं इस तरीके से बना दूंगा कि बाबा हिंदुस्तान छोड़कर जाने के लिए खुद मजबूर हो जाएगा। कहा ठीक है, जाओ। निकला, पंडित था, बड़ा गुरूर था, उसे बाला पहना हुआ था, भगवा कपड़ा पहना हुआ था। आया मेरे गरीब नवाज की बारगाह में। मुसलमानों जरा गौर करो, इधर देखो बेटा, इधर। जब आया मेरे गरीब नवाज के करीब, कहा यहाँ एक फकीर आके बैठा है। कहा है? लोगों ने कहा इस दरख्त के नीचे वो फकीर बैठा है। कहा ठीक है। पहुंच गया, पहुंच कर कहता है, आप गरीब नवाज हैं? आप मोइनुद्दीन हैं? हाँ मैं मोइनुद्दीन हूँ। कहा आपसे मेरा सवाल है, आपसे मैं मुनाजरा करने के लिए आया हूँ। कोई मुझसे कह दे, मंजर तुमसे मैं मुनाजरा करूंगा, तुमसे मैं बहस करूंगा, तुमसे मैं बातें करूंगा, हम तेवर में आ जाएंगे, गुस्से में आ जाएंगे। मेरे गरीब नवाज ने ऐसा नहीं किया, बल्कि मेरे गरीब नवाज ने फरमाया मुनाजरा करना है, हाँ इसलिए आया हूँ। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया काफी दूर से चल के आए हो, थोड़ी देर बैठ जाओ। उनको बिठाया। गरीब नवाज खुद अपने हाथ में गिलास में पानी लेकर आए। आने के बाद कहा ये पानी पी लीजिए, आप थक कर आए हैं। वो पानी पिया। उसने कहा
मुनाजरा करना है। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया काफी दूर से आए हैं, कल सुबह का सफेदा फैलेगा, मुझसे मुनाजरा कर लेना। थक कर आए हैं, खाना खा लीजिए। खुदा की कसम जब मेरे गरीब नवाज ने खाना पेश किया तो वो पंडित पहला निवाला लेके हल्के से नीचे निवाला नहीं उतरा था, उसने फैसला करना शुरू किया, अगर ये मोइनुद्दीन चिश्ती आसाए रसूल है, मुसलमानों का बाबा है, अगर इनका किरदार इतना अच्छा है तो गुफ्तगू करने आए, मुनाजरा करने आए, बहस करने आए, तो रुसवा करने आए, तो सलील करने आए, अगर उनके साथ इनका बिहेव इतना अच्छा है, उनका किरदार इतना अच्छा है कि पानी वो पूछ रहे हैं, मीठा वो रहे हैं, खाना वो खिला रहे हैं। पंडित ने कहा जब आपका किरदार इतना अच्छा है तो मदीने के मुस्तफा का किरदार कितना अच्छा होगा। मैं आपसे मुनाजरा नहीं करना चाहता, पहले मुझे कलमा पढ़ाइए, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, मैं इस्लाम किरदार बेहतर बनाओ। या रसूल अल्लाह जिंदाबाद, जिंदाबाद। अल्लाह मेरी बेटी जो भी किसी बाप का बेटा था, किसी माँ का बेटा था, आज के बेटों को हो क्या गया, आज के माओ के लालों को हो क्या गया, जो हमारा लाल हमारी बात नहीं सुनता, हमारा बेटा हमारा वफादार नहीं। मेरे भाई वजह तो है गरीब नवाज की जिंदगी पर है। आपको पता चल जाएगा, आपको ऐसा लगेगा कि एक आईने के सामने मैं उनकी तस्वीर देख रहा हूं। मेरे गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। अल्लाहु अकबर, कैसा किरदार होगा। जरा इधर देखते रहे आप, कुछ लाइट चली जाए कोई परवाह नहीं, माइक बंद हो जाए कोई परवाह नहीं, जितनी देर हम बोले इश्क में बोले, जितनी देर आप सुने नबी की मोहब्बत में बैठे। हमें किसी को राजी नहीं करना है, हम इसलिए बैठे हैं कि हमारे नबी हमसे राजी हो जाए। जब नबी राजी हो जाएंगे तो जन्नत हमारी मुस्ताक हो। समझ रहे हैं चाचा, समझ रहे हैं ना? हाथ उठा के कहें या रसूल अल्लाह। गरीब नवाज बैठे हैं, चल रहे हैं और एक तरफ से आग के शोले भड़क रहे हैं, आग जल रही है। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया जंगल में इधर आग के शोले भड़क रहे हैं, मेरे चहीते जाओ। जब गए ना तो क्या देखा कि आग लोगों ने जलाया है, आग लोगों ने जलाया है और उसकी पूजा कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? उसकी पूजा कर रहे हैं, परस्तित कर रहे हैं, उस आग को खुदा मान रहे हैं, भगवान मान रहे हैं। चारों तरफ से घेर कर उसकी पूजा हो रही है। मुरीद आकर कहते हैं हुजूर वहां तो काफिरों ने आग जलाई है और अपने माबूद की पूजा कर रहे हैं। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया चलो हम भी चलते हैं। वहां पहुंचने के बाद मेरे गरीब नवाज ने उन लोगों को देखा आग की पूजा कर रहे हैं, आग की परस्तित कर रहे हैं, कोई घी डाल रहा है, कोई तेल डाल रहा है। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया इसकी पूजा तुम क्यों करते हो? कहा ये हमारा माबूद है, हमारा खुदा है। गरीब नवाज ने फरमाया अगर ये तुम्हारा खुदा है, तुम्हारा माबूद है तो जरा हाथ आग में डाल के देखो। उसने कहा अगर हाथ आग में डालेंगे तो आग हाथ को जला डालेगी, पैर रखेंगे आग जला डालेगी, जिस्म को रखेंगे आग जला डालेगी। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया जिसकी तुम पूजा करते हो, परस्तित करते हो, जिसे माबूद मानते हो, उस पे हाथ रखोगे वो जला देगी, पैर रखोगे जला देगी, जिस्म को रखोगे जला देगी। कहा आग का काम है जलाना। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया ऐसी बात नहीं है, तुम पहले खुदा के बन जाओ। उसने कहा बाबा ऐसी बात ना समझाए। जो सबसे बड़ा पंडित था ना उसके गोद में एक बच्चा था। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया इस आग में अगर हम अपना हाथ डाल दें आग हाथ को नहीं जलाएगी। उसने कहा बाबा क्या बात करते हैं? गरीब नवाज ने फरमाया देख लो। फौरन मेरे गरीब नवाज मुरीदीन मोतकदीन थे। गरीब नवाज आगे बढ़े, पंडित के बेटे को सीने से लिया और मेरे गरीब नवाज उस दहकती हुई आग में गिर पड़े, आग में चले गए, कूद गए। जब आग में कूदे ना तो आवाज लगाने लगे। लोगों ने कहा बड़े पंडित के बेटे को एक बाबा ने आग में लेकर कूद गया है, उस बाबा को भी आग जला दी है, मेरे बच्चे को भी जला कर राख कर दी होगी। सब परेशान थे, आवाज निकली, सारे गांव के लोग जमा हुए। कुछ देर के बाद जब मेरे गरीब नवाज उस आग से बाहर आए तो क्या देखा? मेरे गरीब नवाज के जिस्म के कपड़े को भी आग नहीं छू पाई थी। मेरे गरीब नवाज के जिस्म के एक बाल को भी आग नहीं जलाई थी। वो बच्चा जो गोद में था उसे भी आग नहीं जलाई थी। वो देख कर हैरान थे
تھے کہ بابا ہم اتنے سالوں سے پرستش کرتے ہیں لیکن یہ آگ ہمیں جلا دیتی ہے، لیکن آپ نے کیا کیا تھا کہ یہ آگ نہ آپ کو جلائی ہے نہ ہمارے بیٹے کو جلائی ہے، ہم مان گئے آپ کا جو مذہب ہے وہ سب سے اچھا مذہب ہے، آپ کا جو دین ہے وہ سب سے اچھا دین ہے، ہمیں کلمہ پڑھائیے، ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کردار دیکھو نا بھائی، اخلاق دیکھو نا، اس طریقے سے اسلام پھیلایا گیا ہے۔ آج نماز سے ہم دور، روزوں سے ہم دور، زکات سے ہم دور، بندگی سے ہم دور، تلاوت سے ہم دور، قیام سے ہم دور۔ ذوالنور مصری کی زندگی پڑھ لیں، سبحان اللہ کہہ دیں۔ کیا نام ہے؟ حضرت ذوالنور مصری۔ کچھ لوگ اللہ والوں سے جلتے بھی ہیں، اللہ والوں سے سینے میں بغض رکھ، من عاد لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، رسول پاک کی حدیث ہے، اللہ فرماتا ہے تو اللہ والوں سے دشمنی رکھتا ہے، اللہ اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے۔ بھائی ہم کہاں چلتے اور کہاں گئے ہم نے کبھی تصور نہیں کیا۔ ہمارا بیٹا ہمارا وفادار نہیں، لیکن غریب نواز کا کردار دیکھ کے کافر مسلمان کہاں سے آئے تھے، ان کا کردار دیکھ کر لوگ ان کے قریب۔ ذوالنور مصری نماز پڑھتے ہیں، سبحان اللہ، نماز پڑھتے ہیں تو لوگ دیکھ کر، صرف نماز کو دیکھ کر، ایسی بات نہیں تھی کہ عشاء میں کتنی رکعت پڑھتے ہیں، جلدی بولیے، کتنی رکعت پڑھتے ہیں؟ 17 رکعت، وہ بھی 17 ہی رکعت پڑھتے تھے۔ ظہر میں آپ 12 رکعت پڑھتے ہیں، حضرت بھی 12 رکعت پڑھتے تھے۔ مغرب میں 7 رکعت، حضرت بھی 7 رکعت پڑھتے تھے، لیکن کیا بات تھی، ذوالنور مصری نماز پڑھتے تو یہودی دیکھ کر کلمہ پڑھ لیتے، مسلمان ہو جاتے۔ لوگوں نے دیکھا دھیرے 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 یہودی جا رہے ہیں اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، انہیں روکا جائے، انہیں ٹوکا جائے، نہیں تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ ہمارے پورے شہر میں ایک بھی یہودی نہیں رہے گا، روکا جائے اسے۔ آئے آ کر کہنے لگا ذوالنور مصری کیا ہوا؟ کہا بات یہ ہے جب تم نماز پڑھتے ہو تو ہمارے لوگ تیری نماز دیکھ کر کلمہ پڑھ لیتے ہیں۔ تو کہا کہ یہ میری کون سی غلطی ہے؟ کہا غلطی ہے یا نہیں ہے؟ نماز چھپ کر پڑھو۔ کیا کہا؟ نماز اچھا نماز ہوگی کہ نہیں چھپ کر پڑھنے سے؟ بولیے نا بھائی، بولیے نا، بند کمرے میں پڑھی جائے نماز، چھت پہ پڑھی جائے نماز، بولیے نا بھائی، ہو جائے گی نا؟ میدان میں پڑھو نماز، دکان میں پڑھو نماز، مکان میں پڑھو نماز، ہو جائے گی نا؟ نماز تو ہو جاتی۔ کہا ذوالنور مصری سنو، کہا کیا ہوا؟ کہا نماز چھپ کر پڑھو، چھپ کر، نہیں تو تیری گردن کاٹ دی جائے گی، تیرے بازو قلم کر دیے جائیں گے، تیرے بچوں کو یتیم کر دیا جائے گا، تیری بیوی کو بیوہ بنا دیا جائے گا، تیری ماں کی کوکھ کو اجاڑ دیا جائے گا۔ ذوالنور مصری نماز چھپ کر پڑھنا۔ آپ اور ہم ہوتے کورونا آنے کی وجہ سے لوگوں نے مسجد میں تالا لگا دیا، لوگوں نے سوچا کوئی نجاس آیا ہے، اب نماز سے فرصت مل گئی۔ دنیا کے ہر کام کے لیے تیرے پاس وقت رہتا، جس رب نے تجھے زندگی دی اس رب کی بارگاہ میں پیشانی جھکانے کا ٹائم نہیں۔ ذرا سوچو نا بھائی، میرے بھائی ذرا غور کرو، میری بیٹیوں مجھے ایسی لوگوں کو تقریر سنانے میں اچھا لگتا ہے جو بہت سنجیدگی میں تقریر سنتا ہے۔ ذوالنور مصری نے کہا تھا آپ اور ہم ہوتے تو کہتے کہ بھئی تلوار نکلی تھی، میں ڈر کے مارے نماز بند کر دیا ہوں، چھپ کر پڑھ سکتا ہوں، میں باہر اس لیے نہیں پڑھتا۔ ذوالنور مصری کا جواب سنیے، حضرت ذوالنور مصری نے کہا تھا اے یہودیوں تم کہہ رہے ہو نماز چھپ کر پڑھو، تو کان کھول کے سنو، نماز چھپ گئی ہے۔ کیا کہنا ہے؟ نماز سیکریٹری صاحب، نماز چھپ گئی ہے، میں چھپ کر نہیں پڑھ سکتا۔ اس نے کہا پھر سنیے انجام بہت برا ہوگا۔ کہ انجام کو ڈرتا کون ہے؟ پھر وہ نماز پڑھتے رہے، پھر یہودی کلمہ پڑھتے مسلمان ہونے لگے۔ 200 یہودیوں نے طے کیا، میٹنگ کی، اور میٹنگ کرنے کے بعد اس کے گھر پہ پہنچے، ہاتھ میں تلوار تھی۔ کہا ذوالنور مصری گھر سے باہر نکلو، باہر نکلے۔ کہا ہم نے کہا تھا نماز چھپ کر پڑھو، تم نے نماز چھپ کر نہیں پڑھی ہے، اب تیری گردن کاٹی جائے گی، تیرے بازو قلم کر دیے جائیں گے، تیرے بچوں کو یتیم کیا جائے گا، تیری بیوی کو بیوہ بنایا جائے گا، تیری ماں کے گود کو اجاڑا جائے گا۔ اے ذوالنور مصری تیری آخری کوئی تمنا ہوتا،
آپ سے کوئی آخری تمنا پوچھتا تو آپ یہ کہتے مجھے میری بیوی کا چہرہ دیکھنے دو، میرے بچوں سے 1 منٹ پیار کرنے دو، میں نے حرام کے پیسوں سے اپنا مکان بنایا ہے اس مکان کو دیکھنے دو۔ ذوالنون مصری نے ایسا نہیں کہا، ذوالنون مصری نے کہا جب تم نے کہہ دیا ہے کہ آخری خواہش میری کیا ہے، آخری تمنا میری کیا ہے، آخری آرزو میری کیا ہے، تو سنو آخری اس غلام کی تمنا ہے اسے 2 رکعت نماز پڑھ لینے دو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کتنے سے 200 یہودی ہاتھوں میں تلوار لے کے کیا کہا 2 رکعت نماز پڑھ لینے دو۔ کہا کہاں پڑھو گے، کہا کربلا میں فاطمہ کے لال نے جہاں پڑھا ہے میں بھی وہیں پڑھوں۔ سبحان اللہ۔ کہاں پڑھو گے، میرا حسین میدان میں پڑھا تھا، غلام بھی میدان میں پڑھے گا۔ 200 تلواریں ہاتھ میں، یہودی 200، بیچ میں ذوالنون مصری، بچے کا پرواہ نہیں، بیوی کا پرواہ نہیں، ماں کا پرواہ نہیں، گھر کا پرواہ نہیں، ان لوگوں نے دین پھیلایا ہے، ان لوگوں نے مذہب اسلام کو فراوانی بخشی ہے، اللہ کا فضل ہے، یہ لوگ بہت بڑے کام کر کے گزرے ہیں۔ ذوالنون مصری کہتے ہیں میری تمنا ہے، آرزو ہے، خواہش ہے، کیا کہا مجھے 2 رکعت نماز پڑھنے دو۔ کہاں پڑھو گے، میرا حسین میدان نینوا میں پڑھا تھا، غلام بھی میدان میں پڑھے گا۔ چلو نکل گئی، ہاتھ میں مسلح اور 1 لوٹا ہے، نکلے جنگل میں چلتے رہے 200 یہودی پیچھے پیچھے۔ ذوالنون مصری نے کہا سنو جب میری 2 رکعت نماز مکمل ہو جائے تب میری گردن کاٹ دینا، میرے بازو قلم کر دینا، میرے بچوں کو یتیم کر دینا، میری بیوی کو بیوہ بنا دینا، میری ماں کی گود کو اچھاڑ دینا۔ ذوالنون مصری وضو بناتے ہیں، مسلح بچھاتے ہیں، 50 یہودی آگے، 50 پیچھے، 50 دائیں 50 بائیں، سب نے اپنی جو ہے میان سے تلوار باہر نکالا ہے۔ 2 رکعت نماز ہو جائے گی، گردن کاٹ دیں گے، بازو قلم کر دیں گے، کوئی کہا بوٹی بوٹی نوچ لے گے۔ ذوالنون مصری کو نہ کوئی خوف تھا، نہ کوئی ڈر تھا، نہ کوئی جو ہے اس کے دل میں خوف تھا۔ مسلح بچھایا اور اللہ کی بارگاہ میں صدائیں بلند کر کے ہاتھوں کو باندھ لیا۔ خدا کی قسم تلواروں کے چھاؤں میں نماز پڑھی جا رہی ہے۔ ذوالنون مصری نے پہلی رکعت مکمل کی، سب تیار تھے کہ اب کاٹیں گے اب کاٹیں گے۔ دوسری رکعت پڑھ کر کے جیسے ہی بیٹھے ہیں سب جو ہے تشہد پڑھ کے اللہ اکبر دعائے معصورہ پڑھ کر جب انہوں نے سلام پھیرا ہے نا، سب تلوار اس لیے نکالی تھی گردن کاٹیں گے۔ جب دائیں طرف سلام پھیرا سارے یہودی کانپنے لگے، تھرانے لگے، ہاتھوں سے تلوار چھوٹ گئی۔ ذوالنون مصری نے بائیں طرف جب سلام پھیرا سارے یہودی کانپنے لگے، تھرانے لگے، ہاتھوں سے تلوار چھوٹ گئی۔ ذوالنون مصری نے نگاہ آگے کی، سارے یہودی کانپنے لگے، تھرانے لگے، ہاتھوں سے تلوار چھوٹ گئی۔ ذوالنون مصری نگاہ پیچھے کرتے ہیں، سارے یہودی کانپنے لگتے ہیں، تھرانے لگتے ہیں، ہاتھوں سے تلوار چھوٹ جاتی ہے۔ ذوالنون مصری کھڑے ہوتے ہیں، مسلح پہ کھڑے ہیں، سارے یہودی ذوالنون مصری کے قدم میں سر رکھتے ہیں اور کہتے ہیں ذوالنون مصری دیکھ لی تیری نماز کو، دیکھ لی تیری بندگی کو، دیکھ لی تیری عبادت کو، دیکھ لی تیری ریاضت کو، دیکھ لی تیرے سجدے کو، دیکھ لیا تیرے قیام کو، دیکھ لیا تیری بندگی کو۔ اے ذوالنون مصری اب ہم تیری گردن نہیں کاٹنا چاہتے، جس نبی کا تم نے کلمہ پڑھا ہے اس نبی کا ہم سبوں کو کلمہ پڑھا دے، ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں، ہم اسلام۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مولانا منظر نواز صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بہت اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں حضرات، کہنے کا مقصد اور منشا یہ ہے کہ اسلام ایسے نہیں پھیلا، ان لوگوں نے اپنی زندگی کو اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے وقف کر دیا۔ رات کو کھایا نہیں، دن بھر تھکا نہیں، عبادت کرتا رہا، چلتا رہا خدا کی رضا کے لیے۔ جونپور کی دھرتی تھی اسرار بھائی، جونپور کی دھرتی، ایک مجذوب انسان، مجذوب سمجھتے ہیں سر کا بال بکھرا ہوا، پھٹے پرانے کپڑے تھے اور راستے سے جا رہا ہے اور کیا کہتا ہے معلوم ہے؟ تو میرا خدا نہیں، تو میرا خدا نہیں، تو میرا خدا نہیں۔ مولانا سنتے ہیں کہ اگر تیرا خدا وہ نہیں ہے تو کون ہے؟ پھر آگے چلتا ہے میں تیرا بندہ نہیں، میں تیرا بندہ نہیں، میں تیرا بندہ نہیں۔ لوگوں نے کہا کہ کیسا بے وقوف آدمی ہے، پہلے کہتا تو میرا خدا نہیں، بعد میں کہتا میں تیرا بندہ نہیں۔
کہا زبان سنبھال لے. اس نے کہا سن ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی. کیا کہنا ہے واہ. ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے. آگے بڑھ گئے. پھر آگے چلتے ہوئے کہتا ہے تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں تیری بات میں کیوں مانوں. تین باتیں کرتے جا رہا ہے. لوگوں نے فتوا لگانا شروع کر دیا. جونپور اسی ہندوستان کی سرزمین پر ہے. یہ ناچیز جونپور تقریر کر کے آیا ہے. جونپور کی دھرتی پر حضرت لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں. ذمہ دار اسٹیج ہے. بہت بڑے عالم حضرت علامہ و مولانا شمس الدین جونپوری. ایک کتاب ہے قانون شریعت. نام سنے قانون شریعت. اس قانون شریعت کے مصنف کا نام علامہ شمس الدین جونپوری ہے. ان کے شاگردوں نے کہا زبان سنبھال کے بات کر. تو کہتا تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں تیری بات میں کیوں مانوں. ارے کیا کہہ رہا ہے. آئے آ کر کہنے لگے حضرت کیا ہوا. کہا ایک مجذوب جونپور کے مارکیٹ سے گزر رہا ہے اور وہ کہتا ہے تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں تیری بات میں کیوں مانوں. حضرت نے فرمایا تم نے کیا کیا. میں نے کہا اسے کہ تو اپنی زبان بند کر لے. حضرت نے کچھ نہیں کہا. حضرت نے کہا ایک کام کرو اس بابا کو میرے پاس لے کے آؤ. زور سے بولو نا. اس مجذوب کو میرے پاس لے کے آؤ. گئے جا کر کہنے لگے ہماری بڑے حضرت آپ کو بلا رہے ہیں. حضرت نے فرمایا اس مجذوب نے فرمایا ہمیں کسی کے دربار میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. کہا نہیں. حضرت نے فرمایا کہ ان کو لے کے آؤ. ٹھیک ہے چلتے ہیں. گئے حضرت جہاں بیٹھے تھے وہاں بٹھایا. بات سمجھ میں آ رہی ہے. وہاں بٹھایا اور بٹھانے کے بعد حضرت نے پوچھا حضور پہلے پانی پی لیجئے. پانی پلایا. کہا حضور ایک بات بتائیے راستے میں چلتے چلتے آپ کچھ کہہ رہے تھے. اس اللہ والے نے کہا ہاں کہہ رہا تھا. حضرت نے فرمایا کیا کہہ رہے تھے. اس نے کہا میں کہہ رہا تھا تو میرا خدا نہیں. وہ شاگرد سے مجھے دیکھیں حضرت کیسا کہہ رہا ہے. کہا اور پھر. کہا کہ میں تیرا بندہ نہیں. کہا اچھا پھر. کہا تیری بات میں کیوں مانوں. حضرت نے یہ نہیں فرمایا کہ تم نے کفر بکا ہے. حضرت نے یہ فرمایا ایسا تم کیوں کہہ رہے تھے. اللہ والے کون ہوتے ہیں سنیے. خدا کی قسم ہم آج اپنے نفس کے پجاری ہو گئے. میرا نفس کہتا چل مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں. میرا نفس کہتا چل بیئر بار کی طرف ہم چلے جاتے ہیں. ہمارا نفس کہتا چل شراب پینے ہم چلے جاتے ہیں. ہمارا نفس کہتا چل زنا کرنے ہم چلے جاتے ہیں. ہمارا نفس جدھر لے کر جاتا ہے ہم چلے جاتے ہیں. مسلمانوں ایسے لوگوں کا نام نہیں رہتا ہے جو اپنے نفس کو مٹا دیتا ہے نفس کو جلا دیتا ہے نفس کو ختم کر دیتا ہے پھر اس کا نفس مطمئنہ ہوتا ہے. حضرت نے فرمایا بیٹا بتاؤ اے مجذوب بتاؤ تم کیا کہہ رہے تھے. اس نے کہا میں کہہ رہا تھا تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں تیری بات میں کیوں مانوں. حضرت نے یہ فرمایا ایسا آپ کیوں کہہ رہے تھے. اس نے کہا حضرت میں ایسا اس لیے کہہ رہا تھا 3 دن کا میں بھوکا ہوں. زور سے بولو نا. زور سے بولو. زور سے بولو. 3 دن کا بھوکا ہو 3 دن کا پیاسا ہو. راستے سے گزر رہا ہوں دیکھ رہا ہوں ٹیوبویل بھی ہے کنواں بھی ہے تالاب بھی ہے ندی بھی ہے نالے بھی ہے پانی تو اس میں ہے. میرا نفس کہتا ہے یہ پانی تو ہے پی لے. تو میں اپنے نفس سے کہتا ہوں تو میرا خدا نہیں. ارے زور سے بولو نا. میرا نفس کہتا ہے پانی پی لے نا. تو میں اپنے نفس سے کہتا ہوں تو میرا خدا نہیں. میرا نفس کہتا ہے کھانا کھا لینا. میں اپنے نفس سے کہتا ہوں میں تیرا بندہ نہیں کہ تیری بات میں مانوں گا. اللہ اکبر. مجذوب نے کہا حضور میں کسی سے نہیں کہہ رہا تھا کہ تو میرا خدا نہیں بلکہ میں اپنے نفس سے کہہ رہا تھا تو میرا خدا نہیں میں تیرا بندہ نہیں تیری بات میں کیوں مانوں. علامہ شمس الدین جونپوری نے کہا جو اپنے نفس کو مٹا دیتا ہے وہی اللہ کا ولی ہوتا ہے وہی اللہ کا محبوب. سبحان اللہ سبحان اللہ. بات سمجھ میں آ رہی ہے. ٹائم ہو گیا ہے مجھے ٹرین پکڑنی ہے اور نہیں اب دیکھیے میں بخدا بہت پہلے آیا تھا اور میری مجبوری اگر نہیں رہتی تو میں 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ تقریر آسانی سے کرتا ہوں. لیکن کیا کریں مجھے وہاں تک جانا ہے پہنچنا ہے بہت پریشانی میرے ساتھ ہے. میں کل ایسا نہیں کیا تھا. الحمدللہ درود پاک سنائے 2 باتیں میں کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. توجہ کے ساتھ سنیں. علامہ عبدالقیوم صاحب مولانا روم کے بارے میں سنا ہے آپ نے. علامہ روم کے بارے میں سنا ہے آپ نے جنہوں نے مثنوی شریف لکھی ہے. مولانا روم فرماتے ہیں ایک آدمی کپڑے دھونے کے لیے وہ دھوبی تھا کپڑا دھونے گیا اور جب وہاں سے نکلا نا تو اس کو سمندر میں ایک پتھر چمکتا دکھائی دیا. اس نے اس پتھر کو اٹھایا اور جب لے کے آنے لگے تو راستے میں لوگوں نے کہا جوہری نے کہا اے دھوبی تیرے ہاتھ میں جو یہ پتھر ہے بیچو گے. اس نے بڑی مثال اچھا دے رہا ہوں سمجھئے گا.
اس نے کہا یار کوئی پتھر بھی خریدتا ہے؟ کہا بیچو گے؟ اس نے کہا کہ ہاں بیچوں گا۔ کہا کہ سنیے آپ کے ہاتھ میں جو پتھر ہے وہ پتھر نہیں، وہ ہیرا ہے، اور وہ قیمتی ہیرا ہے کہ پورے ملک شام میں اسے کوئی خریدنے والا نہیں، پورے ملک شام میں اس ہیرے کو کوئی خرید نہیں سکتا ہے۔ اب اس کو پتا چل گیا اس ہیرے کی قیمت اتنی ہے، گھر لے گئے، بادشاہ کو پتا چلا، ملک شام کے بادشاہ نے بلایا، اس کو بلا کے لاؤ۔ دھوبی آیا، بادشاہ نے کہا دھوبی تیرے پاس ایک ہیرا ہے۔ کہا بادشاہ مجھے نہیں معلوم، میں تو پتھر سمجھ کے لایا تھا۔ بادشاہ نے کہا ہاں اسے تم مجھے دے دو۔ کیا قیمت لوگے؟ قیمت کیا لوگے؟ اس نے کہا کہ حضور مجھے تو کچھ معلوم نہیں ہے، ہیرے کے بارے میں مجھے کچھ معلوم تھوڑا نہ ہے کہ اس کی قیمت کتنی ہے۔ وہاں جو جوہری لوگ تھے نا، بادشاہ کو وزیر اور جوہری لوگ کہنے لگے بادشاہ یہ ہیرا کہیں اچھا نہیں لگے گا، آپ کے محل میں اچھا لگے گا، بہت قیمتی ہیرا ہے، نایاب ہیرا ہے، بہت بیش قیمت ہیرا ہے، اسے آپ لیجئے۔ بادشاہ نے کہا بتاؤ کتنا لوگے؟ اس نے کہا مجھے معلوم نہیں ہے، آپ طے کر دیجئے۔ تو بادشاہ نے کہا جب ہیرا اتنی قیمتی ہے، سنیے گا غور سے سنیے گا، میری بیٹی، میری بہن، میرے بھائی، میرے دوست، میرے رفیق، میرے شفیق، مولانا روم لکھتے ہیں کہ بادشاہ نے کہا سنو، تیرے ہیرے کی قیمت میں خود اپنے ہاتھ سے نہیں دوں گا، بلکہ میں تمہیں کہتا ہوں کل فجر کے وقت سے لے کر مغرب کے وقت تک، فجر سے مغرب تک میرے محل کے سارے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور تم محل کے اندر آنے کے بعد جس چیز کو لے کر دروازے کے باہر کر دے گا وہ تیرا ہو جائے گا۔ 12 گھنٹے کا تمہارے پاس سمے ہے، کتنے گھنٹے؟ 12 گھنٹے۔ ہماری 70 سالہ زندگی چلی گئی، سوچئے میں کہاں لے کے جا رہا ہوں۔ 12 گھنٹے کا سمے ہے، صبح 5 بجے سے شام کے 5 بجے تک ہر دروازہ محل کا کھلا رہے گا، تو اندر آئے گا، جو چاہے لے کے باہر کر دے وہ تمہاری ہو جائے گی۔ بادشاہ کی یہ جملہ سنا تو جو دھوبی تھا مچل گیا۔ رات میں نیند آئے گی اس آدمی کو؟ بولیے نا بھائی آئے گی، جس کو پتا چلے کہ کل بادشاہ کے محل سے میں جو چاہوں گا لے لوں گا۔ رات بھر سویا نہیں، صبح فجر کے وقت پہ آسان ہوئی نماز پڑھانے، نکلا، بلند دروازہ دیکھا کھلا، ادھر کے دروازے دیکھا کھلا، ادھر کے دروازے کو دیکھا کھلا، ادھر کے دروازے کو دیکھا کھلا، پورے محل کے سارے دروازے کھلے تھے۔ بہت مچل گیا، بلند دروازے کی طرف سے اندر انٹری کیا۔ آج تو بہت سارا سامان لے کے نکلوں گا، بہت سارا سامان لے کے نکلوں گا، اندر انٹری کیا۔ وزیر نے کہا بادشاہ ایک کام کرتے ہیں، کیا آج فجر میں وہ آئے گا، ہم ایسے ایسے کپڑے دروازے کے سامنے سب سے پہلے اسٹاپ میں رکھیں گے کہ وہ آتے ہی سب سے پہلے کپڑے میں گم ہو جائے گا۔ ہاں ایک شیشہ بڑا لگا دیا اور وہاں ہر قسم کے ہر ملک کے کپڑے رکھ دیے۔ اندر گیا، فجر سے لے کر مغرب تک گولڈن چانس جو چاہے نکالے۔ اندر جیسے انٹری کیا، بڑے شیشے پہ اپنی تصویر دیکھی، اپنا چہرہ دیکھا تو دیکھا یار یہ کپڑے اتنے اچھے نہیں ہیں، کپڑے اچھے نہیں ہیں۔ آگے نظر پڑی، یہ کتنا اچھا کپڑا ہے، یہ عمدہ کپڑا ہے، ارے یہ کون ٹیلر نے سیا ہے، یہ امریکہ کا کپڑا، یہ افریقہ کا کپڑا، یہ روس کا کپڑا، یہ انگلینڈ کا کپڑا، یہ جاپان کا کپڑا، یہ پاکستان کا کپڑا، یہ ہالینڈ کا کپڑا، یہ دبئی کا کپڑا، یہ بنگلہ دیش کا کپڑا، یہ انڈیا کا کپڑا۔ الگ الگ ملکوں کا کپڑا دیکھا نا، اس کو اتارا پھینکا، اس کو پہنا، اس کو پھینکا، اس کو پہنا، اس کو اتارا، اس کو پہنا، پھینکتے پسند نہیں آ رہا، شیشے کے سامنے ہے۔ 2 گھنٹے 3 گھنٹے گزر گئے، اس کے بعد ایک کپڑا اس کو اچھا لگا شیشے کے سامنے۔ کتنا گھنٹہ گیا جلدی بولیے؟ 3 گھنٹہ۔ اب اس نے کہا کہ یار اب میں اچھا لگ رہا ہوں، اب آگے چلوں گا، اب سامان لے کے باہر نکلوں گا۔ اور اندر گئے تو کیا دیکھا کہ وزیر نے دوسرے اسٹاپیج میں جیسے ہی کپڑے کو چھوڑ کر دوسری جگہ آگے بڑھا،
वहां पर पूरी दुनिया के अलग अलग पकवान खाना पका के रखा गया था। मछली भी है, मुर्गा मुसल्लम भी है, गोश्त भी है, पुलाव भी है, चावल भी है, रोटी भी है, तंदूरी रोटी भी है। अल्लाह अकबर, अलग अलग किस्म की जो है खाने थे, फल थे, फ्रूट थे, सेब थे, अंगूर थे, नाना मौसमी, हर फल थे। उसने कहा रात का जागा हुआ, रात में कुछ नहीं खाया, 2.5 घंटा 3 घंटा कपड़ा पसंद करने में गुजार दिया। रात का भूखा था, उस टाइम का भूखा था। उसने कहा पहले जी भर के खा लेते, थोड़ा ये खाया, वो खाया, वो खाया, वो खाया, वो खाया, वो खाया, खाते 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 हर किसी का टेस्ट लेते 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 3 घंटे और गुजर गए। कितने हो गए? 6 घंटे खत्म, बचा कितना बोलिए ना भाई? 6 घंटे बचा। अब उसने कहा कि अब निकालेंगे। जैसे ही रेस्ट ऑफिस में गया, देखा वो बादशाह के महल में वो पलंग, वो गादी, अब बड़े बड़े खुद्दाम बड़ा बड़ा जो है पंखा लेके खेल रहा है, वो गादी, वो बढ़िया तकिया। उसने कहा यार जिंदगी में कभी मयसर नहीं आएगा। थोड़ी देर रात का जगा हुआ था, 3 घंटा कपड़ा पसंद करने में लगा या 3 घंटा खाने में लगाया, थोड़ी देर आराम कर लेते हैं, उसके बाद उठेंगे और सब सामान लेके बाहर कर लेंगे। सो गया और सोया, पंखा झेलता रहा, झेलता रहा, झेलता रहा। मगरिब का वक्त हो गया, आजान होने लगी, उसको जगाया। उसने कहा अदब से बात करो, मैं हीरा दिया हूं उसकी कीमत में, बादशाह के महल में सामान लेने आया हूं। कहा तुम्हारे साथ शर्त नहीं हुआ था, वादा नहीं हुआ था? क्या वादा था? कि सुबह 5 बजे से शाम के 5 बजे तक तुम जो चाहो निकाल लो, मगरिब की आसान हो रही है, निकलते हो या धक्के मार के निकालें? अब वो रोने लगा, मुझे 2 मिनट का वक्त दो। अरे महल में आया, कुछ तो लेके जाने दो। तड़पने लगा, कहा निकलते हो या धक्के मारा जाए? निकल गया खाली हाथ। आज पूरे हिंदुस्तान के नहीं, पूरी दुनिया के अक्सर मुसलमानों की जिंदगी इसी अंदाज में गुजर गई। बचपना खेलने में, जवानी अय्याशी में, बुढ़ापा देखने में, सोचने में, समझने में। मस्जिद में कभी जाएगा नहीं, नमाज कभी पढ़ेगा नहीं, अच्छा काम कभी करेगा नहीं। खुदा की बारगाह के लिए तुम्हें 70 साल की जिंदगी मिली है, तुमने क्या किया? मुझे 50 साल की जिंदगी मिली, मैंने क्या किया? हजरत को 100 साल की जिंदगी मिली, हजरत ने क्या किया? अरे वो इंसान जो धोबी था, एक हीरे के बदले खाली हाथ उसे महल से निकाल दिया गया। तुम्हें तो ईमान की दौलत नबी के सच्चे में मिली है। तुम्हारे पास कितनी नेकी है, तुम्हारे पास कितने अमल है। जब मौत का फरिश्ता आएगा तब कहोगे कि मुझे इबादत कर लेने दो, तब कहोगे मुझे बंदगी कर लेने दो, तब कहोगे मां की खिदमत कर लेने दो, तब कहोगे बड़ों की इज्जत कर लेने दो, तब कहोगे उलमा की इज्जत करने दो। आज से अहद कर ले, आज से हम खुदा की इबादत भी करेंगे, बंदगी भी करेंगे, दुनिया भी रहकर आखिरत की तैयारी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। करेंगे कि नहीं बोलिए भाई? कितने लोग करेंगे? हाथ उठाएं। पढ़ेंगे नमाज कल से? कब से बोलिए ना भाई? कल आया है कभी? पढ़ रहे थे आप, उधर वाले नहीं पढ़ रहे थे। एक शायर कहता है फिक्र उक़बा की कर। एक महान चतुर्वेदी भी हमारे साथ आए हैं, कल बात वैसे हुई थी और हजरत मैंने दावत दे दी थी, वो आए हैं लेकिन बैठे हुए हैं। सुने, फिक्र उक़बा की कर, सुन ले ऐ बेखबर। उक़बा कहते हैं आखिरत को। फिक्र उक़बा की कर, सुन ले ऐ बेखबर, कर न कल की कल का भरोसा नहीं। कल न आया कभी और न कल आएगा, जिंदगी में पल का भरोसा नहीं। शेर सुने, नाज कितना था दौलत पे कारून को, भूल बैठा था दिन और ईमान को। जब छीनी गई उसकी दौलत सभी, हाथ मलता गया और ये कहता गया, ऐसी दौलत का कोई भरोसा नहीं। जवानों,
عبادت کر لو. شاعر کہتا ہے کر عبادت جوانی پہ میرے دوستو، کل بڑھاپا تیرے سر پہ آ جائے گا، طاقتیں دست سب ختم ہو جائے گی، پھر جوانی کا کوئی بھروسہ نہیں، فکر عقبا کی کر سن لے اے بے خبر، کرنا کل کی کل کا بھروسہ نہیں، کل نہ آیا کبھی اور نہ کل آئے گا، زندگی میں ایک پل کا بھروسہ نہیں. حضرات وقت نہیں ہے، انشاءاللہ العزیز میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر میں زندہ رہا پھر کبھی بالو خدا میں دعوت ہوئی، اللہ توفیق دے دے، پھر اگر آیا تو میں 1 گھنٹہ نہیں 2 گھنٹہ اور صحیح وقت لینے کی کوشش کروں گا. جب سارے لوگ رہتے ہیں باتیں ان تک اچھی طریقے سے پہنچ جاتی ہے. آپ کم لوگ ہیں.